महात्मा गांधी एक जिंदगी जिसने दुनिया को बदल दिया। पोरबंदर में पैदाइश और बचपन 1869-1887। महात्मा गांधी 2 अक्टूबर 1869 को पोरबंदर, गुजरात के एक छोटे से रियासती इलाके में मोहनदास करमचंद गांधी के नाम से पैदा हुए। उनके वालिद करमचंद गांधी दीवान वजीर आज़म के ओहदे पर फाइज थे, जबकि उनकी वालिदा पातली बाई एक निहायत मजहबी खातून थीं। गांधी का बचपन ऐसे माहौल में गुजरा जहां हिंदू, जैन और इस्लामी अक़दार साथ मौजूद थीं, जिसने उनके दिल में सच्चाई, अदम तशद्दुद और हमदर्दी जैसे उसूल पैदा किए। अगरचे बाद में वो एक अजीम शख्सियत बने, लेकिन उनकी इब्तिदाई ज़िंदगी ख़ास नहीं थी। वो एक शर्मीले और औसत दर्जे के तालिबे इल्म थे जो दुनिया से अक्सर खौफज़दा रहते थे, लेकिन बचपन से ही सही और गलत का उनमें शऊर नुमायां था। एक वाक़या के मुताबिक स्कूल में जब उनसे नक़ल करने को कहा गया तो उन्होंने इनकार कर दिया, जो उनकी दियानतदारी का पहला इजहार था। 13 साल की उम्र में गांधी की शादी कस्तूरबा से हुई, जो उस वक्त के भारतीय रस्म और रिवाज के मुताबिक थी। कस्तूरबा, जो खुद भी कम उम्र थी, ने गांधी की जिंदगी पर गहरा असर डाला। बाद में वो उनकी ज़ाती और सियासी जिदोजहद में एक मजबूत साथी बने। 1888 में गांधी कानून की तालीम हासिल करने के लिए लंदन के यूनिवर्सिटी कॉलेज गए। ये उनका मगरबी मुआशरे से पहला तारुफ था। इब्तिदा में वो अजनबियत महसूस करते थे और ख़ुद को तन्हा पाते थे, लेकिन जल्द ही उन्होंने वहाँ वेजिटेरियन सोसाइटीज़ में शामिल होकर और फ़लसफ़ियाना किताबों जैसे भगवत गीता और ल्यू टॉल्स्टॉय की तहरीरों के मुताले से अपनी जगह बनाई। लंदन में क़याम के दौरान गांधी ने तर्ज़ ज़िंदगी के कई तजुर्बे किए। उन्होंने सादा ज़िंदगी इख्तियार की, बेजा खर्च से गुरेज किया और ख़ुद को ज़ब्त नफ़स का पाबंद किया। ये इब्तिदाई साल उनकी ज़िंदगी भर के लिए सादगी, सच्चाई और अदम तशद्दुद के अज़्म की बुनियाद बने। 1893 में गांधी जनूबी अफ्रीका गए, जहां उनकी ज़िंदगी ने नया रुख इख्तियार किया। एक भारतीय फर्म के कानूनी मुशीर के तौर पर मुलाजमत करते हुए उन्होंने एक नस्ल परस्त मुआशरे का सामना किया। एक मशहूर वाक़या में उन्हें एक ट्रेन के पहले दर्जे से टिकट होने के बावजूद सिर्फ भारतीय होने की वजह से निकाल दिया गया। इस तौहीन ने उनके अंदर नाइंसाफ़ी के खिलाफ खड़े होने का अज़्म पैदा किया। गांधी 20 साल से ज़्यादा जनूबी अफ्रीका में रहे, जहां उन्होंने भारतीय तारिकीन वतन के हुकूक के लिए जिदोजहद की। उन्होंने कवानीन जैसे एशियाई रजिस्ट्रेशन एक्ट के खिलाफ मुजाहिरों की क़यादत की, जो भारतीयों को शनाख्ती पास रखने पर मजबूर करता था। 1906 में गांधी ने सत्याग्रह, सच्चाई की ताकत से के तसव्वुर की बुनियाद रखी, जो ज़ालिमाना निज़ाम के खिलाफ अदम तशद्दुद पर मबनी मुज़ाहमत की हिमायत करता था। इस फ़लसफ़े की ख़ासियत इसकी इख़लाक़ी अपील थी, बग़ैर नफ़रत के और अदम तशद्दुद के साथ ज़ुल्म का सामना करना। गांधी की जनूबी अफ्रीका में एक बड़ी कामयाबी 1913 की एहतिजाजी तहरीक थी, जिसका मकसद मज़दूरों पर आयद 3 पाउंड के टैक्स को ख़त्म करना था। हज़ारों मज़दूरों की क़यादत करते हुए उन्होंने पुरअमन मार्च किए और दुनिया भर में उनकी हालत ज़ार को उजागर किया। जनूबी अफ्रीकी हुकूमत की तरफ से रियायतें सत्याग्रह की कामयाबी और अदम तशद्दुद की असर अंगेज़ी का मज़हर थीं। 1915 में गांधी हिंदुस्तान वापस आए, जहां उनका इस्तकबाल एक हीरो के तौर पर किया गया। लेकिन कौमी सियासत में शामिल होने से पहले उन्होंने देही हिंदुस्तान का दौरा किया ताकि अवाम के हालात को समझ सकें। उन्होंने एक ऐसा मुल्क पाया जो बरतानवी साम्राज्य के हाथों इस्तेहसाल का शिकार था, जहां गुर्बत, नाखानदगी और जुल्म आम थे। हिंदुस्तान में गांधी की पहली बड़ी सियासी मुहिम चंपारण, बिहार में थी, जहां नील के काश्तकारों को बरतानवी जमींदारों के साथ गैर मुनसिफाना मुआहिदों में जकड़ा गया था। गांधी ने किसानों को मुनज़्ज़म किया और उन्हें पुरअमन मुज़ाहमत के लिए हौसला दिया। उनकी कोशिशों के नतीजे में ज़बरदस्ती नील की काश्त को ख़त्म कर दिया गया। इसी तरह खेड़ा तहरीक के दौरान
گاندھی نے گجرات کے ان کسانوں کا ساتھ دیا جو قحط کی وجہ سے ٹیکس ادا کرنے کے قابل نہیں تھے۔ احتجاجات اور درخواستوں کے ذریعے انہوں نے ٹیکس میں چھوٹ حاصل کی، جس سے ان کی قیادت مزید مضبوط ہوئی۔ 1920 کی دہائی میں گاندھی ہندوستان کی آزادی کی تحریک کا چہرہ بنے۔ عدم تعاون کی تحریک نے ہندوستانیوں پر زور دیا کہ وہ برطانوی اشیاء، اداروں اور اعزازات کا بائیکاٹ کریں۔ اسکول، عدالتیں اور سرکاری نوکریاں چھوڑ دی گئیں، جس سے عدم تشدد کی اجتماعی طاقت کا مظاہرہ ہوا۔ تاہم، چوری چورا واقعے کے بعد، جہاں مظاہرین نے ایک پولیس اسٹیشن کو نظر آتش کر کے 22 افسران کو ہلاک کر دیا، گاندھی نے تحریک کو ختم کر دیا۔ یہ فیصلہ ان کی عدم تشدد کے اصول پر غیر متزلزل وابستگی کو ظاہر کرتا ہے۔ 1930 کا نمک مارچ گاندھی کی سب سے مشہور مزاحمتی کارروائیوں میں سے ایک تھا۔ 240 میل پیدل چل کر سمندر سے نمک تیار کر کے گاندھی نے برطانوی قوانین کے خلاف علامتی احتجاج کیا۔ اس مارچ نے لاکھوں افراد کو آزادی کی تحریک میں شامل ہونے کی ترغیب دی اور ہندوستان کے حالات پر عالمی توجہ مرکوز کی۔ گاندھی نے ہمیشہ پسماندہ طبقات کی حمایت کی۔ انہوں نے مظلوم ذاتوں کو ہریجن، خدا کے بچے کہا اور چھوت چھات کے خاتمے کے لیے جدوجہد کی۔ انہوں نے ہندو مسلم ہم آہنگی کے لیے بھی کام کیا اور اکثر فسادات روکنے کے لیے اپنی جان کو خطرے میں ڈالا۔ گاندھی کی طاقت ان کی مثال کے ذریعے قیادت کرنے کی صلاحیت میں تھی۔ چاہے وہ اپنا کپڑا خود بنانا ہو، دیہات میں ننگے پاؤں چلنا ہو، امن کے لیے بھوک ہڑتال کرنا، انہوں نے ہمیشہ وہی عمل کیا جس کی تبلیغ کی۔ ان کی عاجزی اور قربانی نے لاکھوں افراد کو ان کے راستے پر چلنے کی تحریک دی۔ 1947 میں ہندوستان کی تقسیم گاندھی کی زندگی کا ایک دل دہلا دینے والا باب تھا۔ ان کی کوششوں کے باوجود، ملک کی تقسیم بڑے پیمانے پر تشدد کا باعث بنی، جس میں لاکھوں افراد مارے گئے اور بے گھر ہو گئے۔ گاندھی نے خونریزی روکنے کے لیے بے حد محنت کی، فسادات زدہ علاقوں کا سفر کیا اور امن کے لیے بھوک ہڑتال کی۔ 30 جنوری 1948 کو گاندھی کو ناتھورام گوڈسے نے قتل کر دیا، جو ایک ہندو قوم پرست تھا اور گاندھی کے ہندو مسلم اتحاد کے موقف کا مخالف تھا۔ ان کی موت پوری دنیا میں سوگ کا باعث بنی اور انہیں امن کے شہید کے طور پر یادگار بنا دیا۔ گاندھی کے عدم تشدد کے اصولوں نے مارٹن لوتھر کنگ جونیئر، نیلسن منڈیلا اور دلائی لاما جیسے رہنماؤں کو متاثر کیا۔ اخلاقی جرات اور پرامن مزاحمت پر ان کی تاکید آج بھی انصاف اور مساوات کی تحریکوں کے لیے رہنما اصول فراہم کرتی ہے۔ گاندھی کا ویژن، پائیدار زندگی، سماجی ہم آہنگی اور اخلاقی قیادت کے بارے میں آج بھی متعلقہ ہے۔ ماحولیاتی بحرانوں، سماجی عدم مساوات اور سیاسی اختلافات کا سامنا کرتے ہوئے ان کی تعلیمات ایک بہتر مستقبل کی تعمیر کے لیے ایک لازوال رہنما ہے۔ گاندھی کی زندگی سچائی، عدم تشدد اور عزم کی طاقت کی گواہی ہے۔ ان کا سفر ہمیں چیلنج کرتا ہے کہ ہم اپنے اختلافات سے بالاتر ہو کر ایک ایسے معاشرے کی تعمیر کریں جو ہمدردی اور انصاف پر مبنی ہو۔ جب تک انسانیت چیلنجز کا سامنا کرتی رہے گی، گاندھی کی میراث ہمیں متاثر اور رہنمائی کرتی رہے گی۔ For more informative videos, subscribe to our channel and press the bell icon.